बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या फिर तहरीक इंसाफ को जो मखसूस नशिस्तों के अलाटमेंट का मामला है, ये मामला अब गंभीर होता जा रहा है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक नया ट्विस्ट सामने आया है। बज़ाहिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तहरीक इंसाफ या फिर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलाट करनी है, उसकी कोई कानूनी वजह नज़र नहीं आ रही और इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुसलसल परेशान है और तलाश कर रहा है कि कौन सा ऐसा सहारा लिया जाए जिसकी बुनियाद के ऊपर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से मखसूस नशिस्तें जो छीनी जाएँ। 6 मुख्तलिफ दरख्वास्त गुजारों की दरख्वास्तों के ऊपर अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आज इस केस के ऊपर समाअत करेगा। दरख्वास्त गुजार कौन है, उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर क्या चल रहा है, सेक्रेटेरिएट ने क्या कहा है, कानून क्या कहता है। इसके अलावा एक बार फिर इलेक्शन कमीशन फार्म 45 जो है वो 18 दिन गुजरने के बावजूद एक और दिन गुजर चुका है, फार्म 45, 46, 48 जो है वो वेबसाइट के ऊपर अपलोड नहीं कर सका और वजूहात क्या हैं वो आपके साथ भी शेयर करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबी निशान से महरूम किया गया और बाद में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के साथ जिस किस्म का सलूक हुआ और फार्म 45 PTI के आज़ाद उम्मीदवारों को दिए गए, लेकिन जब फार्म 47 बनाया गया तो PTI के उम्मीदवार जहां से हज़ारों वोटों की लीड से जीत रहे थे, वहां से उनको हरा दिया गया और ये सब कुछ हमारी आंखों के सामने हुआ। हम फार्म 45 लेकर बैठे रहे और जीतने वाले जीत गए और जो जीतने वाले थे उनको हरा दिया गया और जो हारने वाले थे उनको जिताकर अब हुक्मरान बना दिया गया है। और वफाक के अंदर इस वक्त गेम काफ़ी ज़्यादा पलटी हुई है। कानूनी माहिरीन सर जोड़कर बैठे हुए हैं हुकूमत के, जो मुमकिन हुकूमत है उनके, कि किस तरीके से सदर आरिफ अलवी के तोड़ का जो है वो जवाब तलाश किया जाए, लेकिन वो तलाश नहीं हो पा रहा और सदर आरिफ अलवी ने वो समरी भी रिजेक्ट करके वापस भेज दिया बगैर दस्तखत के। और अब हुकूमत जो है वो, यानी कि जो निगरान हुकूमत है, वो अब प्लान कर रही है कि स्पीकर के ज़रिए ये इख्तियार उनको दिया जाए कि वो इजलास बुलाएं और सदर पाकिस्तान को कोई समरी ना भिजवाई जाए। सदर पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि जब तक ऐवान मुकम्मल नहीं होता तब तक इजलास नहीं बुलाया जा सकता और सदर पाकिस्तान की बात को पिलडैट के सरबराह, जो कि उनका किरदार काफ़ी ज़्यादा मशकूक रहा है, वो हमेशा मुस्लिम लीग नून या फिर पीपल्स पार्टी की हिमायत करते रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की भी हर मामले के ऊपर हिमायत करते रहे हैं। अब वो भी खुलकर ये बात कर रहे हैं कि मखसूस नशिस्तों को अलाट किए बगैर ही वज़रा आला का इंतखाब भी हो गया है और उन्होंने ये भी कहा है कि तहरीक इंसाफ को से निशान छीना जितना बुरा था उससे ज़्यादा बुरा अब उनको मखसूस नशिस्तें ना देने वाली बात। उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मखसूस नशिस्तें भी दे और फार्म 45, 46, 47, 48, 49 जो भी हैं वो सारे अपनी वेबसाइट के ऊपर भी डाले। और उन्होंने कहा, ये हैरान कौन तौर पर बात सामने आई कि उन्होंने कहा कि जो रात 2 बजे तक नतीजा नहीं आया कोई भी, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। इसके अलावा जो सिचुएशन है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक, खौफनाक और परेशान कुन है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अंदर जो तहरीक इंसाफ के आज़ाद हैसियत के अंदर जो MNA मुंतखब हुए थे उनको मखसूस नशिस्तें अलाट नहीं कर रहा। आज भी जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये फैसला करना था तो वो फैसला इलेक्शन कमीशन ने नहीं, बल्कि कुछ ऐसी दरख्वास्तें जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मौसूल हुई थी, जिनमें MQM पाकिस्तान की दरख्वास्त भी है, जिनमें मुस्लिम लीग नून की दरख्वास्त है, फिर मौलवी इकबाल हैदर साहब हैं जिनके बारे में ये तासुर है कि जो एस्टैब्लिशमेंट चाह रही होती है कुछ फैसले कराने के लिए तो वो उनके ज़रिए दरख्वास्त दायर कर देते हैं। उनकी दरख्वास्त आई हुई है। फिर अकबर एस बाबर, जिनके बारे में अब सारे जानते हैं कि वो चाबी वाले खिलौने हैं, उनके साथी हैं महमूद खान, उनकी भी दरख्वास्त आई। फिर एक और 2 दरख्वास्तें और मुस्लिम लीग नून की हैं और एक और दरख्वास्त है अहमद रज़ा, वो हामिद रज़ा नहीं बल्कि अहमद रज़ा साहब हैं, उनकी दरख्वास्त है। तो इन सब दरख्वास्तों के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसला किया कि हेयरिंग की जाए और आज सुबह 10 बजे इस केस की समाअत होनी है, उसकी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। और इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि इस समाअत के दौरान कोई रास्ता निकालने की कोशिश की जाएगी, दरख्वास्त गुजारों से पूछा जाएगा कि किन बेसिस के ऊपर जो है वो आप इन दरख्वास्तों को लेके आए हैं और किन बेसिस के ऊपर आप चाहते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नशिस्तें जो है फराहम ना की जाएँ।
پہلی پلی تو یہی اختیار کی جائے گی کہ سنی اتحاد کونسل نے کسی جنرل سیٹ کے اوپر الیکشن کانٹیسٹ نہیں کیا، انہوں نے کوئی ووٹ حاصل نہیں کیے، ان کا 5% ووٹ نہیں ہے، لہٰذا انہوں نے پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جب وقت دیا گیا تھا اس وقت انہوں نے اپنی مخصوص نشستیں جمع نہیں کروائی تھیں یا ان کی تفصیلات جمع نہیں کروائی تھیں اپنے امیدواروں کی، اور اس وجہ سے ان کو یہ تفصیلات نہ دی جائیں۔ یہ وہی گراؤنڈز ہیں جو الیکشن کمیشن آف پاکستان سوچ رہا ہے، یا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی رائے جو بن رہی ہے وہ یہی ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ قانون سیکشن جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو امپاور کرتے ہیں یا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو باؤنڈ کرتے ہیں کہ وہ نشستیں جو سیاسی جماعت کی ڈیفینیشن الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اپنے فیصلے کے اندر بھی موجود ہے، جو کہ تحریک انصاف سے متعلق انہوں نے فیصلہ دیا تھا کہ وہ کیوں نہیں کنٹیسٹ کر سکتے ان کے امیدوار پارٹی نشان کے اوپر۔ اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جو الیکشن ایکٹ کے رولز ہیں اس کے اندر واضح طور پر لکھا ہے کہ سیاسی جماعت وہ ہوگی جو انتخابی نشان رکھتی ہوگی اور الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کو اہل کہے گا کہ وہ الیکشن کانٹیسٹ کر سکتی ہے۔ ظاہر ہے پی ٹی آئی کو انٹر پارٹی انتخابات نہ کرانے کی وجہ سے یہ سزا دی گئی کہ وہ عام انتخابات 2024 کے اندر کانٹیسٹ نہیں کر سکتی، تو لیکن وہ سیاسی جماعت جس کے پاس انتخابی نشان ہو وہ پولیٹیکل پارٹی کہلاتی ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے رولز یہی کہتے ہیں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے وہ بھی یہی کہتا ہے۔ اب اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان اس سے روگردانی کرتا ہے تو اپنے فیصلے کی خلاف ورزی کرے گا اور اپنے رولز کی خلاف ورزی کرے گا، اور الٹیمیٹلی جب معاملہ عدالتوں کے اندر جائے گا تو عدالتیں جو ہیں وہ تحریک انصاف یا پھر سنی اتحاد کونسل کو ریلیف فراہم کر دیں گی، اور یوں الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو ایک بدنیتی کے اوپر مبنی مبینہ فیصلہ ہوگا وہ بھی ایکسپوز ہو جائے گا۔ اب جو سیکریٹریٹ ہے اس کی طرف سے بھی یہی رائے دی گئی کہ بھائی الیکشن ایکٹ اور رولز کے مطابق وہ سیاسی جماعت ہے، اس کے اندر لوگ شامل ہو گئے ہیں، اب ان کی نشستیں الاٹ کر دی جائیں، ان کو موقع فراہم کر دیا جائے۔ اور لاہور ہائی کورٹ کا 2018 کا ایک فیصلہ بھی موجود ہے جس کے اندر متفرق طور پر تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ مخصوص نشستوں والے لوگ انہوں نے چیلنج کیا کہ ریٹرننگ آفیسر نے ہمارے جو نامینیشن پیپرز ہیں وہ ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا ہے، اور ساری درخواستیں کلب کی گئیں، اور اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ ایک دن کا فرق، مطلب ایک دن کی تاخیر سے انہوں نے جمع کرائی تھی، تو انہوں نے کہا کہ یہ کسی اور جماعت کو تو مل ہی نہیں سکتی، لہٰذا الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ ان کو ایکسیپٹ کرے۔ پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے اوپر عمل کیا اور پھر تحریک انصاف کی وہ درخواستیں ایکسیپٹ کی اور پی ٹی آئی کو بعد میں وہ مخصوص نشستیں مل بھی گئیں۔ تو ایک لاہور ہائی کورٹ کا وہ فیصلہ بھی موجود ہے، اور پھر الیکشن ایکٹ اور رولز یہی کہتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹی کی ڈیفینیشن وہی ہے جو میں نے پہلے بیان کر دی، لہٰذا اب الیکشن کمیشن کے آف پاکستان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ تحریک انصاف کو یہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ الاٹ کرے اور یا پھر سنی اتحاد کونسل کو وہ الاٹ کرے۔ لیکن ایک خفت سی مٹائی جا رہی ہے، کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی نہ کوئی راستہ نکالا جا سکے، اور راستہ نکالنے میرے خیال میں تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو چاہیے کہ وہ قانون کے مطابق عمل کرے، اور جو ایک کالک پہلے ملی جا چکی ہے، اس سسٹم نے اپنے اوپر ملی ہے کہ ایک بڑی سیاسی جماعت کو انتخابی میدان سے باہر کرنے کی انہوں نے کوشش کی، اور وہ آزاد حیثیت کے اندر الیکشن میں گئے اور سب سے بڑی سیاسی جماعت کے طور پر بن کر سامنے آئے، یعنی کہ انڈیپینڈنٹ گروپ بن کے سامنے آیا۔ اور اب اگر وہ مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے جو کہ ان کا حق ہے وہ سنی اتحاد کونسل جیسی چھوٹی جماعت کے پاس میں جمع ہو گئے ہیں یا اس میں وہ شامل ہو گئے ہیں، تو اب اگر الیکشن کمیشن اس سے پیچھے ہٹتا ہے تو یہ میرے خیال میں یہ ساری زندگی، ویسے بھی یہ جو الیکشن کمیشن نے کرائے ہیں یہ ساری زندگی ان کا پیچھا کرتے رہیں گے، وہ فارم 45 ان کا پیچھا کرتے رہیں گے جو کہ پریزائڈنگ افسران نے تمام امیدواروں کو دیے، اور جو جن حلقوں کے اندر لوگوں کو جتوایا گیا وہ فارم 45 دکھا نہیں پا رہے، وہ یہ نہیں بتا پا رہے کہ کون سے پولنگ اسٹیشن کے اوپر وہ جیتے ہیں، کون سے یونین کونسل وہ جیتے ہیں۔ لہٰذا اب اگر تھوڑی بہت بھی اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان کی عزت اگر بچی ہوئی بھی ہے تو اس کو تباہ نہ کریں، اس کو خراب نہ کریں، اور کسی اور کے ہاتھوں میں کھیلنے کی بجائے الیکشن کمیشن تھوڑا سا خیال کر لے کہ بھائی جو ان کی نشستیں ملتی ہیں وہ دیں، اس کے بعد یہ ساری جو کہانی ہے، جو لڑائی ہے، وہ ساری ختم ہو، اور کم از کم تھوڑا سا وقار اپنا جو ہے وہ بحال کر لیں۔ نہیں کریں گے تو ظاہر عدالتیں تو ہیں، اور پھر تحریک انصاف آپ کو پتہ ہی ہے کہ الیکشن جس انداز میں لڑی ہے وہ ریفرینڈم کے طور پر لڑی ہے، ان کو حکومتوں کے اندر کسی قسم کا انٹرسٹ ایسا نہیں تھا، لیکن جس انداز میں ان کا مینڈیٹ چرایا گیا ہے وہ اب آپ کو نہیں چھوڑنے والے، وہ آپ کا پیچھا کرتے رہیں گے، اور سلمان اکرم راجہ ہوں، شعیب شاہین صاحب ہوں، یا پھر جو باقی جو نامور لوگ جن کو ہروایا گیا ہے وہ آپ کا پیچھا کرتے رہیں گے، یہ تو آپ بے فکر رہیں۔ لیکن بات یہی ہے کہ کسی اور کے ہاتھوں میں کھیلنے کی بجائے آپ قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ کریں اور اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کریں، سارا گند اپنے اوپر نہ لیں، کچھ نہ کچھ کسی اور کے پلے میں ڈالنے لیں، اور اتنی محبت کیا نواز شریف، شہباز شریف یا پھر مریم نواز وغیرہ سے، خدا کا خوف کریں۔ اس کے علاوہ 18 دن گزر چکے ہیں، 19واں دن شروع ہو چکا ہے، اور الیکشن کمیشن ابھی تک
जो कानूनी ज़रूरत है इलेक्शन एक्ट के तहत, इलेक्शन एक्ट की सेक्शन 94(10) जो कहती है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इंतखाबात के 14 दिन के अंदर जो फॉर्म 45, 46, 47, 48 और 49 हैं वो अपनी वेबसाइट के ऊपर जारी करेगा, वो अभी तक जारी नहीं हुए। ये फॉर्म 45 जारी करेंगे तो ये फंसेंगे, क्योंकि एक जो उम्मीदवार जहाँ पे जितवाया गया है जिसके फॉर्म 47 के ऊपर, और उनके लिए अगर फॉर्म 45 तब्दील किए जाते हैं तो जो बाकी उम्मीदवारों को फॉर्म 45 दिए गए हैं वो फिर किधर जाएंगे। तो बदनीयती बड़ी वाज़े तौर पर सामने आ रही है सारे सूबों के अंदर, और वफाक के अंदर जो ट्रिब्यूनल्स हैं वो ज़्यादा बनाए गए हैं, और पंजाब के अंदर सिर्फ 2 बनाए गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 5 हैं, बलूचिस्तान में 3 हैं, सिंध में 4 हैं, और वफाकी दारुल-हुकूमत की 3 नशिस्तों के लिए 1 ट्रिब्यूनल है, और लाहौर और पंजाब जिसकी नशिस्तें कौमी असम्बली की 141 हैं, सूबाई असम्बली की 297 हैं, और उनके लिए सिर्फ 2 ट्रिब्यूनल्स हैं। तो कमीशन वाज़े कर रहा है कि वो ना सिर्फ मुतनाज़ा है, बल्कि वो वाज़े कर रहा है कि वो किस तरीके से जो इंतखाबात के अंदर मैंडेट चुराया गया है उसको पर्दा डाल रहा है, ताख़ीर कर रहा है सारी चीज़ें। ये वक्त गुजर जाएगा, लेकिन ये चेहरे लोगों के सामने रहेंगे हमेशा हमेशा, और जब जब भी 2024 के इंतखाबात का जिक्र होगा तो ये 5 चेहरे जो इलेक्शन कमीशन के हैं ये सबके सामने आते रहेंगे। हिदायत का भी लाख मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।